प्यारे दोस्तों, नमाज उन सभी गमों के लिए मरहम है जो कि आपको सारी रात सोने नहीं देते। याद रखो, अपना दर्द सिर्फ अपने रब को ही बताओ। ऐ 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन, तू हमसे राज़ी हो जा और इस रमज़ान को तू हमारी बख्शिश का ज़रिया बना दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। तो प्यारे अजीज़ दोस्तों, माह रमज़ान का आखिरी अशरा हमारे सामने से गुज़रता जा रहा है। इस आखिरी अशरे में जो 5 ताक रातें शब कदर की होती हैं, उनमें से 3 गुज़र चुकी हैं। चौथी ताक रात यानी कि चौथी शब कदर की मुबारक रात आज की रात है, यानी कि हफ्ते यानी कि सनीचर की रात 6 अप्रैल की रात। ये मुबारक रात चौथी शब कदर की रात है। रमज़ान के आखिरी अशरे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत सारे लोगों की, यहाँ तक अनगिनत लोगों की दुआओं को कबूल करता है, और जो दुआएं कबूल होती हैं वो इन्हीं 5 ताक रातों यानी कि 5 शब कदर की रातों की बदौलत होती हैं। इन 5 ताक रातों में सबसे ज़्यादा अहम और सबसे ज़्यादा खुसूसियत 27वें रमज़ान की रात यानी कि चौथी शब कदर को हासिल है, जो कि आज की रात है। इस मुबारक रात के कुछ ख़ास वजीफ़े हैं, कुछ ख़ास नफिल नमाजें हैं जिनको सिर्फ़ किस्मत वाला ही पढ़ता है। अगर किसी का वक्त अच्छा ना चल रहा हो तो उसे ज़रूर इस मुबारक रात में कुछ नफिल नमाजें और ख़ास वजीफ़े पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि इन नफिल नमाज़ों के सदक़े में दुनिया और आखिरत दोनों सबर जाती हैं, दोनों बन जाती हैं। तो मेरे अज़ीज़ान ग्रामीन, वीडियो में बने रहें, वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और सबाब की नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करें। प्यारे अजीज़ दोस्तों, सबसे पहले आप लोग नफिल नमाज़ों के बारे में जान लीजिए। उनका तरीका क्या है पढ़ने का, सब कुछ आप लोग स्टेप बाय स्टेप आसानी से समझ लीजिए। एक बात यहाँ पर मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि नफिल नमाज़ें 3-4 तरीके की हैं इस मुबारक रात की, यानी कि 27वीं रात की, यानी कि चौथे शब कदर की। लेकिन इसमें अगर आप लोग चाहें तो सिर्फ़ एक ही पढ़ सकते हैं, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आप लोग सारी नफिल नमाज़ें ही पढ़ें। जो भी आपको पसंद आए, जो आपको आसान लगे, आप लोग पढ़ लें। और जो 2 वजीफ़े इसके साथ में आप लोगों को बताए जाएंगे, वो वजीफ़े तो हर इंसान आसानी से पढ़ सकता है। इस नफिल नमाज को आप लोगों को आम नफिल नमाज की तरह ही पढ़ना है। 4 रकत की ये नफिल नमाज है और 2-2 रकात करके आप लोगों को 4 मुकम्मल करनी है। सबसे पहले आप लोग 2 रकात नफिल नमाज की नियत करके खड़े हो जाएं, 1 मरतबा सना पढ़ें और 1 मरतबा आप लोग सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द शरीफ को पढ़ें। उसके बाद यानी कि अलहम्द शरीफ के बाद में सूरह कदर को आप लोगों को 3 मरतबा पढ़ना है और सूरह इखलास को 50 मरतबा पढ़ना है। रुकू करें, रुकू में 3 मरतबा सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ें। उसके बाद आप लोग सजदे में जाएं, सुबहान रब्बियल आला पढ़ें। जैसे आप लोग आम नफिल नमाज़ें पढ़ते हैं वैसे ही पहली रकात मुकम्मल करके खड़े हो जाएं। दूसरी रकात में फिर आप लोग 1 मरतबा सूरह फातिहा यानी कि अलहम्द शरीफ पढ़ें। उसके बाद सूरह कदर को 3 बार पढ़ें और सूरह इखलास को 50 बार पढ़ें। रुकू करें, सजदा करें, कायदे में अत्तहियात दुरूद इब्राहीम पढ़कर आप लोग सलाम फेर लें। ये आप लोगों की 2 रकत नफिल नमाज ख़ास करके हाजत की और ख़ास करके चौथी शब कदर की पूरी हुई। इसी तरीके से 2 रकत नफिल नमाज और आपको पढ़ना है। जब ये आप लोग 4 रकत नफिल नमाज मुकम्मल कर लेंगे, ध्यान से सुनिए, ये बड़ी ही मुश्किल हाजतों के लिए नमाज पढ़ी जाती है और इस मुबारक यानी कि रमज़ान की 27वीं रात में चौथी शब कदर के अंदर जो इंसान भी इस नमाज को पढ़ता है और इसके बाद में ये वजीफ़ा पढ़ता है, अब आप लोग सुने जो आप लोगों को वजीफ़ा पढ़ना है। 4 रकत नफिल नमाज आप लोगों ने अदा कर ली, उसके बाद आप लोग सजदे में चले जाएं। सजदे में सर रख कर आप लोगों को 3 मरतबा ये दुआ पढ़नी है, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। 3 मरतबा आप लोग इस दुआ को पढ़ेंगे। उसके बाद अजीज़ान ग्रामीन, आपको मांगने की भी ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह हाजत की नीयत से आपने ये नफिल नमाज पढ़ी, ये दुआ पढ़ी, जिसके सदक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी हर मुराद को कबूल फरमा लेगा। ये तो हुई हाजत की यानी कि हर किस्म की ज़रूरत पूरे होने की नफिल नमाज। अब आप लोग इस मुबारक रात की, इस चौथी ताक रात की कुछ और ख़ास नफिल नमाजें जानिए। 27वीं शब कदर को 12 रकत नफिल नमाज 3 सलाम के साथ पढ़ें, यानी कि 4-4 करके।
ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر کو ایک بار پڑھیں، سورہ اخلاص کو 15 بار پڑھیں۔ سلام پھرنے کے بعد میں 70 بار استغفار پڑھیں، یعنی کہ استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ اس نماز کے پڑھنے والے کو نبیوں کی عبادت کا ثواب عطا فرمائے گا انشاءاللہ العظیم۔ اب دوسری نفل نماز سنیے۔ 27ویں شب قدر کو یعنی چوتھی شب قدر کو 2 رکعت نفل نماز اس طریقے سے پڑھے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ یعنی کہ الحمد شریف کو 1 بار پڑھے، اس کے بعد سورہ قدر کو 3 بار پڑھے اور سورہ اخلاص کو 27 بار پڑھ کر گناہوں کی مغفرت کی طلب کرے۔ انشاءاللہ جس نے بھی یہ 2 رکعت نفل نماز ادا کی، اللہ اس کے تمام پچھلے اس نماز سے کچھ منٹ پہلے کے بھی جو گناہ ہیں وہ بھی معاف فرما دے گا۔ اب ایک اور بڑی ہی بہترین اور خوبصورت نفل نماز سنیے۔ 27ویں شب قدر کو جو انسان بھی 2 رکعت نفل نماز پڑھے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کو 1 بار پڑھے، اس کے بعد سورہ اخلاص کو 7 بار پڑھے اور سلام پھیرنے کے بعد میں یعنی 2 رکعت پوری مکمل کر کے اس دعا کو 70 مرتبہ پڑھے۔ دعا آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھیے۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ اس مبارک دعا کو 70 بار پڑھے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس نماز کے پڑھنے والے کو اپنے مصلے سے بھی نہ اٹھ پائے گا۔ اللہ پاک اس کے اور اس کے ماں باپ کے گناہ معاف فرما کر مغفرت فرمائے گا، اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ اس کے لیے جنت کو سنوارو، جنت کو سجاؤ، اور فرمایا کہ وہ جب تک تمام بہشتی نعمتیں اپنی آنکھ سے نہ دیکھ لے گا اس وقت تک اس کو موت نہ آئے گی۔ مغفرت کے لیے یہ نماز سب سے ہی زیادہ افضل نماز ہے۔ 27ویں شب قدر کو ہی یعنی چوتھی شب قدر میں ہی 2 رکعت نفل نماز اس طریقے سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کو 1 بار پڑھے، سورہ علم نشرح کو 1 بار پڑھے، سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھے، سلام پھیرنے کے یعنی کہ 2 رکعت پوری اسی طریقے سے مکمل کرے اور سلام پھیرنے کے بعد 27 بار سورہ قدر پڑھے۔ انشاءاللہ العظیم بے شمار عبادت کے برابر ثواب کے لیے یہ نماز بہت ہی زیادہ افضل ہے۔ اور ایک خاص بات، اس نماز کا پڑھنے والا اگر کسی پریشانی میں ہو تو اللہ رب العزت اس کو تمام پریشانیوں سے نجات فرمائے گا۔ میرے عزیزان گرامین، میرے پیارے عزیز دوستو، یہ وہ نفل نمازیں ہیں جو آپ لوگوں کو 27ویں شب قدر یعنی کہ چوتھی شب قدر میں ضرور پڑھنا چاہیے۔ ان نفل نمازوں کو پڑھنے والے کو اللہ رب العزت دنیا میں بھی فائدے پہنچاتا ہے اور اس کو آخرت میں بھی بہت سارے فائدے نصیب ہوتے ہیں۔ یہاں تک کہ پیارے عزیز دوستو، کچھ اس میں نفل نمازوں کے ثواب تو ایسے ہیں کہ عذاب قبر سے بھی نجات مل جاتی ہے اور دوزخ سے بھی نجات مل جاتی ہے، ساتھ کے ساتھ دنیاوی مشکلیں بھی آسان ہو جاتی ہیں۔ اگر کوئی انسان ان نفل نمازوں کو 27 رمضان کی مبارک رات میں ادا کر لے تو یقین جانیے اس کی قسمت کے ستارے کھل جاتے ہیں، اس کی قسمت سنور جاتی ہے اور اس کے لیے آنے والا پورا سال انشاءاللہ سلامتی والا ہوتا ہے، اور اس کے پورے سال بھر ہر کام میں اللہ کی مدد رہتی ہے، اس کے ہر کام میں اللہ رب العزت کی رحمت برستی رہتی ہے، یہاں تک کہ وہ کسی بھی پریشانی میں پھر نہیں پڑتا ہے، اور ساتھ کے ساتھ اس کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، اس کے سارے کام بھی بنتے چلے جاتے ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو پورا سمجھ آیا ہوگا۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔